गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग सबक नंबर 5 यानी चैप्टर 5 पढ़ेंगे। ये आपकी बुक का 5वां सबक है। जो उन्वान है वो है मंतर। टॉपिक का नाम है मंतर। मंतर जो कहानी है वो प्रेमचंद की मशहूर कहानियों में से एक कहानी है। ये जो कहानी है मंतर, एक डॉक्टर चड्ढा नाम करके एक जो डॉक्टर रहते हैं वो और एक बूढ़े शख्स यानी वो भगत रहता है उसके मुताल्लिक है। डॉक्टर चड्ढा एक अमीर मगर सख्त दिल आदमी रहते हैं इस कहानी में, जो भगत के बीमार बेटे को देखने से मना कर देते हैं, जिसके सबब उसकी मौत हो जाती है। यानी डॉक्टर चड्ढा जो थे वो पत्थर दिल इंसान थे। डॉक्टर का जो काम होता है वो क्या होता है? वो बच्चों की देखभाल करना, पेशेंट की देखभाल करना। अगर कोई बीमार पड़ गया, अगर उसके पास जा रहा है तो उसके अच्छे से ट्रीटमेंट करना। लेकिन एक गरीब आदमी जो भगत रहता है, उसका बेटा एक मर्तबा बीमार पड़ जाता है, उसे देखने से मना कर देता है, जिसकी वजह से उसकी मौत हो जाती है। कई साल बाद डॉक्टर चड्ढा के बेटे कैलाश को सांप काट लेता है। सिर्फ भगत को ही मंत्र के ज़रिए जहर उतारना आता था। भगत कैलाश को ठीक कर देता है। डॉक्टर चड्ढा को अपने किए पर शर्मिंदगी होती है, इसलिए वो हमेशा सबकी मदद करते रहने का फ़ैसला करते हैं। इस कहानी से ये हमें सबक मिलता है कि हमें खुलूस के साथ लोगों की मदद के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। तो बच्चों, ये कहानी को हम लोग पढ़ते हैं और समझते हैं कि इस कहानी में किस तरह से डॉक्टर चड्ढा और उस भगत के साथ जो गुफ्तगू हुई थी और क्या वाक़या पेश आया था। कहानी का नाम है मंतर। कह रहे शाम का वक्त था। डॉक्टर चड्ढा गोल्फ खेलने के लिए तैयार हो रहे थे। मोटर दरवाजे के सामने खड़ी थी, यानी गाड़ी खड़ी थी कि दोकहाड़ एक डोली लिए आते दिखाई दिए। दोकहाड़ डोली लिए दिखाई दिए, यानी जो डोली उठाने वाला होता है उसे दोकहाड़ कहते हैं। डोली के पीछे एक बूढ़ा लाठी टेकता चला आ रहा है, यानी एक बूढ़ा आदमी डोली के पीछे पीछे लाठी के सहारे चला आ रहा था। डोली दरवाजे के सामने आकर रुक गई। डॉक्टर साहब ने दरवाजे पर से गरज कर पूछा, कौन हो, क्या चाहते हो? बूढ़े ने हाथ जोड़कर कहा, हुजूर, बड़ा गरीब आदमी हूँ, मेरा लड़का कई दिन से बीमार है। डॉक्टर साहब ने सिगरेट जलाकर कहा, कल सवेरे आना, हम इस वक्त मरीजों को नहीं देखते। बूढ़े ने घुटने टेककर ज़मीन पर सर रख दिया और बोला। तो बच्चों सोचो, दुनिया में ऐसे भी डॉक्टर हैं, ऐसे भी लोग हैं कि अपने फ़र्ज से पीछे भागते हैं। जब वो खेल रहा था उस वक्त अगर कोई पेशेंट आ गया तो उसे देखना चाहिए था, क्योंकि सबसे पहले इंसानियत होती है। इंसानियत सबसे बड़ी चीज़ होती है। एक डॉक्टर को जब वो अहद लेता है डॉक्टर बनने के बाद, तो उस प्रॉमिस करता है जिसमें ये बात कहता है कि डॉक्टर पेशेंट की जान बचाना उसकी प्रायोरिटी होती है, यानी उसकी जो है प्राथमिकता होती है कि सबसे पहले वो किसकी जान बचाएगी? उस पेशेंट की। उस मरीज़ को देखभाल करना उसकी जिम्मेदारी है। तो डॉक्टर चड्ढा ऐसा नहीं कर रहे हैं, क्योंकि वो खेलने की वजह से उस बूढ़े को डांट कर भगा दे रहे हैं। अब फिर कहानी आगे बढ़ता है। बूढ़े ने डॉक्टर चड्ढा के सामने घुटने टेक कर ज़मीन पर सर रख दिया और बोला, दुहाई है सरकार की, दुहाई है सरकार की, लड़का मर जाएगा। उसने हुजूर 4 दिन से आंखें नहीं खोली। डॉक्टर चड्ढा ने घड़ी पर नज़र डाली और बोले, कह दिया ना कल आना, इस वक्त मेरे पास टाइम नहीं है। बूढ़े ने पगड़ी उतार कर चौखट पर रख दी और गिड़गिड़ा कर बोला। गिड़गिड़ाना मीन्स बार बार अपनी मजबूरी में पूरा मजबूर होकर के बोल रहा है, हुजूर बस एक नज़र देख ले, बस एक बार देख ले, लड़का हाथ से चला जाएगा। हुजूर 6 लड़कों में से बस यही एक बचा है। वो बूढ़े बाप तड़प रहा था अपने बच्चे की मर्ज
اور اپنے بچے کی بیماری کو دیکھ کر وہ کہہ رہا تھا کہ میرے پاس ایک بھی بیٹے نہیں بچے، سب کے سب مر گئے ہیں، 6 میں سے صرف یہ آخری بچا ہوا ہے۔ ذرا سوچو بچوں کہ اگر آپ کبھی فیوچر میں ڈاکٹر بن جاؤ گے تو کیا آپ کسی پیشنٹ کو یہ بول کر کے واپس کر دو گے کہ میرے پاس وقت نہیں ہے؟ کیونکہ آپ کا کام، ڈاکٹروں کا کام کیا ہوتا ہے؟ ڈاکٹری کرنا، مریض کو دیکھنا، چاہے وہ 2 بجے کا رات ہو، چاہے وہ دن کے 10 بجتے ہو۔ آپ چاہے کافی پی لو، اگر مان لو آپ ڈاکٹر ہو اور آپ کے گھر میں کوئی بیمار پڑتا ہے تو اور اگر آپ سو رہے ہو تو کیا آپ اسے دیکھنے نہیں جاؤ گے؟ بالکل جاؤ گے۔ تو آپ کے گھر کے فرد جس طرح پیارے ہوتے ہیں، ٹھیک اسی طرح دوسرے کے بچے اور دوسرے کے بیٹے بھی پیارے ہونے چاہیے۔ لیکن ڈاکٹر چڈھا نے ایسا نہیں کیا۔ پھر کسی کی سنیں گے نہیں، وہ باہر نکل کر اپنی موٹر کی طرف چلے۔ بوڑھا یہ کہتا ہوا ان کے پیچھے دوڑا، سرکار بڑا دھرم ہوگا، حضور رحم کیجیے، بڑا دین دکھی ہوں، دنیا میں کوئی نہیں ہے، بس یہی ایک لڑکا سہارا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے اس کی طرف منہ پھیر کر دیکھا تک نہیں، موٹر پر بیٹھ کر بولے کہہ دیا نا کلانا۔ موٹر چلی گئی۔ بوڑھا کئی منٹ تک بت کی طرح جامد و ساکت کھڑا رہا۔ جامد و ساکت کہتے ہیں ایک دم اسٹیچو بن کے، جس طرح کوئی حرکت اس میں نہیں تھا، جیسے کھڑا تھا ویسے ہی، نہ اس کا کچھ ہاتھ ہل رہا تھا نہ پیر ہل رہا تھا۔ دنیا میں ایسے انسان بھی ہوتے ہیں جو اپنی تفریح کے آگے، تفریح کہتے ہیں سیر کرنا، گھومنے کو، کسی کی جان کی پرواہ نہیں کرتے۔ کوئی آدمی اتنا پتھر دل ہو سکتا ہے، اس کا یقین نہیں ہوتا۔ وہ ان پرانے زمانے کے آدمیوں میں تھا جو لگی ہوئی آگ کو بجھانے، مردے کو کندھا دینے، کسی کے چھپڑ کو اٹھانے اور کسی دل کو سکون پہنچانے کے لیے ہمیشہ تیار رہتے تھے۔ جب تک بوڑھے کی موٹر دکھائی دی، کھڑا ٹکٹکی لگائے بار بار اسے دیکھے جا رہا تھا، غور سے اس طرف دیکھتا رہا جس طرف گاڑی جا رہی تھی۔ شاید اسے اب بھی ڈاکٹر صاحب کے لوٹ آنے کی امید تھی، بھروسہ تھا کہ شاید وہ ان کا سینہ، اس کا دل نرم ہو جائے، پسیج جائے۔ لیکن ڈاکٹر چڈھا تھے جو اپنے وعدے سے مکرنے والے نہیں تھے۔ وہ چل پڑے تھے تفریح کے لیے۔ پھر اس نے کہاڑوں کو ڈولی اٹھانے کو کہا۔ ڈولی جدھر سے آئی تھی ادھر ہی چلی گئی۔ ہر جگہ سے مایوس ہو کر ڈاکٹر چڈھا کے پاس آیا تھا، ان کی بڑی تعریفیں سنی تھی۔ یہاں سے مایوس ہو کر پھر وہ کسی دوسرے ڈاکٹر کے پاس نہ گیا۔ سوچ لیا کہ قسمت میں لکھا ہی نہیں ہے کہ میرا بیٹا زندہ رہے۔ اسی رات اس کا ہنستا کھیلتا 7 سال کا لڑکا اس دنیا سے چل بسا، یعنی لاسٹ میں اس کا بیٹا مر جاتا ہے۔ بوڑھے باپ کی زندگی کا بس ایک یہی سہارا تھا۔ اس دیے کے بجھتے ہی زندگی کی اندھیری رات بھائیں بھائیں کرنے لگی۔ کئی سال گزر گئے۔ ڈاکٹر چڈھا نے خوب عزت اور پیسہ کمایا۔ ان کا ہر کام اصول سے ہوتا تھا، اس لیے صحت بھی اچھی تھی۔ 50 سال کی عمر میں بھی جوانوں کی کان کاٹتے تھے۔ ان کے صرف 2 ہی بچے تھے، بیٹی کی شادی ہو چکی تھی اور بیٹا 20 سال کا ہوا تھا۔ یعنی ڈاکٹر چڈھا جو تھے ان کے 2 بچے تھے، ایک بیٹی تھی جس کی شادی ہو گئی تھی اور ایک بیٹا تھا جو کہ 20 سال کا تھا۔ اس کی سالگرہ کی پارٹی تھی، یعنی برتھ ڈے تھا۔ شہر کے جتنے بھی رئیس لوگ تھے اور جتنے بھی اس لڑکے کا جو بیچ میٹ تھا، سارے کالج کے طلبہ آئے ہوئے تھے۔ ڈاکٹر صاحب کا بیٹا جس کا نام کیلاش رہتا ہے، ایک ریشمی قمیص پہنے ننگے سر ننگے پاؤں مہمانوں کی خدمت میں لگا ہوا تھا۔ اچانک مرالنی نے کہا، مرالنی نام رہتا ہے، کیوں کیلاش تمہارے سانپ کہاں ہے؟ ذرا مجھے دکھا دو۔ کیلاش نے کہا، مرالنی اس وقت معاف کر دو، کل دکھا دوں گا۔ تو وہ